नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। इंटरनेशनल रिलेशन के तालिब इल्मों के लिए बैनुल-अक़वामी हालात व वाक़यात का मुतालिया करना ही सिर्फ अहमियत का हामिल नहीं, बल्कि बैनुल-अक़वामी हालात व वाक़यात का तज़किया करना और उसकी बुनियाद के ऊपर जो है वो ना सिर्फ हालात व वाक़यात को ऐद हाज़िर के अंदर जो है वो अपनी सोच और फ़िक्र के ज़ाब्तों के मुताबिक जो है वो मौसर और मजबूत और बेहतर बनाने का जो है वो रास्ता देना मकसूद होता है, बल्कि आइंदा आने वाले हालात व वाक़यात का मतलब भी वो एक तज़किये के तौर पर जो है वो पेश करते हैं, ताकि आइंदा आने वाले जो हालात व वाक़यात है उसका वक़्त से पहले अहाता किया जा सके और फिर उसका तज़किया करके उसके लिए हालात व वाक़यात का जो मुकाबला करने की जो ताकत है, जो सलाहियत है, उसको हासिल किया जा सके। यही वजह है कि इंटरनेशनल रिलेशन जो है वो एक साइंटिफिक मेथड के तहत जो है और एक सिस्टमेटिक अप्रोच के नतीजे के अंदर जाकर हमें वक्त गुजरने के साथ साथ एक ऐसे इल्म का दर्जा जो है वो हासिल करता हुआ नजर आता है जिसको सिर्फ एक सेपरेट डिसिप्लिन का नाम नहीं दिया जाता, बल्कि एक साइंटिफिक जो है वो एक सोर्स ऑफ नॉलेज समझा जाता है कि जहाँ पर जो है वो बैनुल अक़वामी हालात व वाक़यात को तज़कियाती बुनियादों पर समझा जा सकता है और उसके ऊपर जो है कोई राय जो है वो कायम की जा सकती है। इस मकसद के लिए जो है वो डिफरेंट जो है वो अप्रोचेज जो है वो दी जाती है, डिफरेंट मेथड जो है वो इख्तियार किए जाते हैं। उनमें से एक को जो है वो सिस्टमिक अप्रोच का नाम दिया जाता है। अब जो सिस्टमिक अप्रोच को अगर हम इसको डिफाइन करना चाहें या इसको समझना चाहें तो बुनियादी तौर पर ये इंटरनेशनल रिलेशन के तालिब इल्मों के नज़दीक जो है ये वो पहलू है इंटरनेशनल रिलेशन का जिसकी बुनियादी तस्वर या सोच ये है कि बैनुल अक़वामी हालात व वाक़यात का आप जायज़ा लेना चाहते हैं या तज़किया करना चाहते हैं या उसका मुतालिया करना चाहते हैं तो आपको दो एस्पेक्ट से देखना होगा, यानी कि थ्योरेटिकल एस्पेक्ट और दूसरा जो है उसका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट, यानी कि उसूल ज़वाबित की रोशनी में भी और प्रैक्टिकली जो हालात व वाक़यात हैं उसके जो है रोशनी के अंदर भी उनको समझने की। इस तरह कहते हैं कि सिस्टमिक अप्रोच जो है वो एक इंटरनेशनल रिलेशन के मौज़ूआत को जो समझने के लिए दो एस्पेक्ट तशकील को जो है वो नागुज़ीर समझती है। एक वन इज़ कॉल्ड द थ्योरेटिकल एस्पेक्ट और दूसरा जो है वो एक इसका प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है। और इसके अंदर जो एक सिस्टमिक अप्रोच है इसको जो मुस्तहकम बुनियादों पर जो तसव्वुर देने वालों में है उसमें लीडिंग वन जो है वो जेम्स रोज़नो का नाम आता है। वो जेम्स रोज़नो जो है वो सिस्टमिक अप्रोच की जो वजाहत हमें करता हुआ नजर आता है। वो कहता है कि सिस्टमिक अप्रोच शुड बी यूज इन लोकल, नेशनल, इंटरनेशनल system as well as to understand the actors and the issues of the world as well। तो इस कहते हैं यहाँ पर जाकर हमें वो जो कहता है कि इंटरनेशनल जो सिस्टमिक अप्रोच है यानी कि थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल एस्पेक्ट जो है वो हमें जो है वो उन तमाम हालात वाक़यात चाहे वो किसी कौमी सतह पर या बैनुल अक़वामी सतह पर या वो जो हालात वाक़यात को मुहर्रिक बनते हैं यानी कि जो एक्टर्स होते हैं या जिसके नतीजे के अंदर जो हालात वाक़यात या एक्टरों के जो पॉलिसीज़ होते हैं उनके नतीजे में जो इशू जनरेट होते हैं उन तमाम का अगर आप मुतालिया करना चाहते हैं यानी कि इंटरनेशनल रिलेशन के जितने भी मौज़ूआत हैं उसका मुतालिया का दायरा कार जो है वो हम इख्तियार कर सकते हैं सिस्टमिक अप्रोच के तहत। अब यहाँ पर सिस्टमिक अप्रोच के जो है वो मज़ीद जो वजाहत करते हुए स्टैनले हॉफमैन का नाम आता है जो हमें जो है वो एक बुनियादी वो तस्वर देता है जिसकी बुनियाद पे हम इसको समझने की कोशिश कर सकते हैं। स्टैनले हॉफमैन कहता है द रिलेशन between the basic unit of the world system and it is a mean to pursue the ends of those unit। अब वो यहाँ पर जो बुनियादी तौर पर हमें तस्वर देता है स्टैनले हॉफमैन कि बैनुल अक़वामी जो हालात व वाक़यात होते हैं दरअसल उसके अंदर हमें देखना पड़ेगा कि बैनुल अक़वामी अगर तल्लुकात जो है यानी कि दुनिया जो है उसका यूनिट हम किसको समझते हैं जो मुख्तलिफ जिसमें के मुख्तलिफ अज़ा होते हैं और अगर कोई एक उज़्व बीमार हो जाए तो पूरा जिस्म बीमार होता है। वो कहता है कि दुनिया जो है वो बैनुल अक़वामी जो तल्लुकात हैं उसके अंदर जो है वो एक मुख्तलिफ यूनिट्स के तौर पर जो है वो काम करती है और फिर वो जो यूनिट्स होते हैं हमें उन यूनिट्स के जो है वो काम करना पड़ेगा कि वो यूनिट जो है वो क्या सोच और फिक्र रखते हैं, क्या अगराज़ व मकासद रखते हैं और फिर जो यूनिट्स के अगराज़ व मकासद होंगे या जो यूनिट्स की जो सोच और फिक्र होगी वो अल्टीमेटली जो है वो दुनिया के निज़ाम की जो है वो हमें अक्कासी करती हुई नजर आएगी। तो ऐसा कहते हैं यहाँ पर जाकर हमें मिसाल के तौर पर मैं कहूँ एक वक्त था जब दुनिया का यूनिट जो है वो कॉलोनियलिज्म या मैं कहूँ कि एक दौर था जब कि अम्पीरियलिज्म का एक कॉन्सेप्ट मौजूद था। फिर ये कहा जाता है कि मल्टीपोलर सिस्टम का एक तस्वर पाया जाता था, बाईपोलर, अब जो सिंगल पावर है, यह कहा जाता था कि वर्ल्ड ऑर्गेनाइजेशन का एक इरादा
تو ایسا کہتے ہیں کہ یہاں پر جو ایک تصور دیا جاتا ہے کہ کلونیل پاور فیصلہ کریں گی یا امپیریلسٹ قوتیں فیصلہ کریں گی، بائی پولر کے اندر دو سپر طاقت، تو ایسا کہتے ہیں وہ دنیا کے نظام کے اندر جو فیصلہ سازی ہے اس کے اندر جو ہے وہ کون سے تصور کے تحت دنیا قائم ہے، اور جو تصور دنیا کے اندر قائم ہوگا اس یونٹ کے تصور کے تحت جو اس انٹرنیشنل ریلیشن کے اوپر جو ہے وہ فیصلہ سازی کی طاقت رکھتے ہیں، تو اس یونٹ کے اغراض و مقاصد دیکھیں گے، پھر جو یونٹ کے اغراض و مقاصد ہوں گے وہ الٹیمیٹلی تمام دنیا کے حالات و واقعات کی جو سوچ اور فکر ہے یا سرگرمیوں کا جو ہے وہ دائرہ کار متعین کرنے کا سبب بن جاتا ہے۔ پھر یہاں پر جا کر میں جو ایک اور تصور میں ملتا اور بہت وہ ہے ایک لیپٹم کا ایک کانسیپٹ ہے جس کو میں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اسی طرح ایک جو اہم تصور ہے جو ہمیں انٹرنیشنل ریلیشن کے اندر آتا ہے وہ دیٹ از کالڈ دا کانسیپٹ آف دا کیپلان۔ تو کیپلان کا جو کانسیپٹ ہے وہ کہتا ہے بنیادی طور پر دنیا کے اندر جو ہے وہ سکس جو ہے وہ یونٹ پائے جاتے ہیں، یہ سکس سسٹم پائے جاتے ہیں، اور دیکھنا ہوگا کہ دنیا اس وقت کس سسٹم کے تحت یا کس یونٹ کے تحت جو ہے وہ کام کرتی ہوئی نظر آتی ہے، اور یہ جو یونٹ ہوں گے یا جو سسٹم ہوں گے دنیا کے اندر دیٹ ول ڈیٹرمن دا ہول انٹرنیشنل افیئرز، انٹرنیشنل ریلیشن۔ اب وہ کیا اس کے اندر بیان کرتا ہے؟ فرسٹ ون از کالڈ دا بیلنس آف پاور، کہ اگر ریاستوں کے درمیان بیلنس آف پاور کا جو ہے وہ کانسیپٹ جو ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہوگا تو پھر ریاستوں کے درمیان ہونے والے واقعات اور سرگرمیوں کا دائرہ کار ایک مخصوص دائرہ کار کے اندر جو ہے متعین ہوگا، اور اگر یہ نیچر جو ہے وہ بیلنس آف پاور کی نہیں رہتی اور ایک اور لوز کانسیپٹ آف دا بیلنس آف پاور آ جاتا ہے تو پھر بین الاقوامی حالات و واقعات کی جو نوعیت اور حیت ہے وہ تبدیل ہو جائے۔ پھر اسے کہتا ہے کہ وہ ایک اور تصور ہو سکتا ہے کہ دا ٹائٹ بائی پولر سسٹم، تو اس طرح وہ کہتا ہے دنیا کے اندر جو نظام ہے وہ بیلنس آف پاور ہو سکتا ہے، لوز بائی پولر ہو سکتا ہے، ٹائٹ بائی پولر ہو سکتا ہے، پھر اس طرح وہ یونیورسل سسٹم ہو سکتا ہے جس کے اندر ساری دنیا کے اندر ایک ہی نظام کا تصور، جس طرح آج کل ہم کہہ سکتے ہیں کہ ون سپر پاور کا ایک کانسیپٹ جو پایا جاتا ہے، پھر ایک ہیرارکل کانسیپٹ پایا جاتا ہے، اور پھر ایک اور سسٹم جو ہے جو ہمیں دوسری جنگ عظیم کے بعد اور آج بھی کہیں کہیں نظر آتا ہے، دیٹ از کالڈ دا ویٹو سسٹم، یعنی کہ وہ طاقتیں جن کو ویٹو کا اختیار دے دیا گیا اقوام متحدہ کے اندر، دیٹ ڈیٹرمن واٹ شوڈ بی دا ڈیسیجن آف دا ورلڈ، یا واٹ کین بی ڈو ان دا ورلڈ افیئر اینڈ واٹ کین ناٹ بی ڈو۔ تو ایسا کہتے ہیں ویٹو پاور کا جو کنسیپٹ ہے رکھنے والی ممالک ان کی پالیسیاں جو ایسا کہتے ہیں یہاں پر بنیادی طور پر یہ جو تصور ہے سسٹمک اپروچ ہے کہ وہ دنیا کو ایز اے ہول لیتے ہیں، لیکن دنیا کو ہول لینے کے بعد دنیا کے اندر جو فیصلہ سازی کے لحاظ سے یا انٹرنیشنل سرگرمیوں کے لحاظ سے جو فیکٹر کام کرتا ہے وہ ان کے نزدیک جو ہے وہ سسٹم ہوتا ہے، جو سسٹم ہوتا ہے اس سے باہر دنیا کا کوئی ملک جو ہے وہ اپنی سوچ اور فکر کا جو ہے وہ اظہار نہیں کر سکتا یا اس کی نشو و نما نہیں کر سکتا۔ ریاستوں کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ سسٹم کے جو ایگزسٹ کر رہا ہوتا ہے اس سے متحارب ہونے کا تصور نہیں کرتے۔ اس طرح وقت گزرنے کے ساتھ ہم اگر ایک انٹرنیشنل ریلیشن کے طالب علم کے طور پر دیکھیں تو یہ ہمارے عام مشاہدے اور تجربے کی یہی تصور آتا ہے کہ دنیا کے اندر جب نظام حکومت جو ہے وہ جس سسٹم کی عکاسی کرتا ہے اس کے اندر جو ہے وہ حالات و واقعات جو ہے اسی طرح تبدیل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ تو آج بھی ہم دیکھتے ہیں دنیا کے اندر واحد سپر طاقت کا تصور ہے، حالات و واقعات دنیا کے اندر کس ترتیب سے جنم لیں گے وہ فیصلہ جو ہے وہ واحد سپر طاقت کرے گا۔ ہم کہتے ہیں دنیا آگے جا کر کسی ملٹی پول سسٹم یا بائی پولر سسٹم کی طرف چلے جائے گی یا لوز بائی پولر سسٹم کی طرف چلے جائے گی، تو جب یہ نظام تبدیل ہوگا تو الٹیمیٹلی جو اس کے نتائج اور اثرات ہے وہ بین الاقوامی حالات و واقعات اور بین الاقوامی موضوعات کے اوپر بھی سمجھا جائے گا۔ تو آج دنیا جس نظام کے تحت چل رہی ہے اس نظام کو اگر دیکھا جائے گا تو وہی نظام جو ہے وہ بین الاقوامی تعلقات کی تشکیل، نوعیت اور حیت کا تعین بھی کرتا ہوا نظر آئے گا، اور دیٹ از کالڈ ا سسٹمک اپروچ۔ تھینک یو ویری مچ۔